इसी तरह मैं ये कहूंगा, इस्तेहकाम पाकिस्तान जो पार्टी बनी है, मेरा बड़े अदब से गुजारिश होगी कि वो भी अपने जो है उनके सच बोलना, उन पर जो फर्ज है, अपनी उस जो जरूरत है अपने हिस्से का वो भी सच बयान करें, इमरान खान के साथ होते हुए जो वो करता रहा, ताकि आपकी अगर कोई गलती होगी भी तो कौम भूल जाएगी कि आपने सच बोला, और अगर अपने हिस्से का आप भी सच नहीं बोलेंगे तो फिर तरह तरह की आवाजें उठेंगी कि किस तरह जमातें बनाई और तोड़ी जाती हैं। मिलेगी तब जाके ये दहशतगर्दी का खात्मा पाकिस्तान के अंदर जो सहूलतकारी पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों को मिलती है वो खत्म हो सकती है। तो मैं फिर ये दोहरा रहा हूं कि दिफाई अदारा और दीगर वो अदारे, उनमें से बिल्कुल वाज़ेह इसके मतलब जो कुछ इसने किया वो कौम को बताना पड़ेगा। बताएंगे तो पाकिस्तान में एक कौम, यूनाइट कौम बन सकेगी, पाकिस्तान चल सकेगा। और अगर कोई ये समझता है कि आधा सच बोल के या कुछ वर्कर को सजा दे के या कुछ लीडरशिप को किसी की वफादारी चेंज करके किसी और जमात में लेके जाके आप पाकिस्तान को चला सकते हो, तो पाकिस्तान इस तरह अब सकत नहीं रखता चलने की। पाकिस्तान ने चलना है इंशाअल्लाह ताला, तो इसको सारा सच बताना होगा कौम को कि किन किनों ने क्या क्या रोल अदा किया। और इसी तरह मैं ये कहूंगा कि नवाज शरीफ के मुतल्लिक अगर हम ये कहते आए हैं कि अदारों में बैठे वो किरदार माफी मांगे और माफी मांग कर रेड कारपेट पे नवाज शरीफ को वापस लाया जाए, तो आज पाकिस्तान के वसीतर मफाद में मैं ये कहता हूं, ना माफी मांगो ना रेड कारपेट बिछाओ, मगर पब्लिक के सामने आके अदारे के लोग हाजिर सर्वस जो हैं वो बताएं हकीकत कि इमरान खान जो था वो किन कुव्वतों का आलाकार था और नवाज शरीफ जो था वो किन आलाकारों के कहने पे, किन कुव्वतों के कहने पे हमने सी पैक को रोकने के लिए, हमने न्यूक्लियर पावर को कमजोर करने के लिए, हमने मईशत को कमजोर करने के लिए किन को सहूलतकारी दी और हमारे किन लोगों ने पाकिस्तान के अंदर उनके लिए सहूलतकारी अदा करते हुए नवाज शरीफ बेगुनाह होने के बावजूद उसको डाकू, चोर, लुटेरा कहा और हर जुबान पर लाए हम लोग। हमने सहूलत दी, हमने मीडिया तक रसाई दी, हमने हर वो रसाई दी जिससे आम जहन तक वो बात पहुंचाई जा सकती थी। तो आज फिर एक दहशतगर्द की बात जो है वो कौम तक क्यों नहीं पहुंच रही? फिर मुझे तो इस बात से सरोकार है कि वक्त मुकर्रा पर मेरे पाकिस्तान में इलेक्शन होने चाहिए। मुझे तो इससे सरोकार है कि वक्त मुकर्रा पर इलेक्शन जो हो, जिसके साथ ज्यादती जुल्म पिछले 6 साल से हुआ है, उसका मदावा किया जाए। और उसका मदावा ये नहीं कि कभी हाजिर सर्विस किसी इदारे का बंदा ये बात कर दे और कभी कोई अदारे का रिटायर बंदा बात कर दे कि बड़ा नवाज शरीफ से जुल्म हुआ। मैं आज बतौर पाकिस्तानी के ये बात रखना चाहता हूं उन पॉलिसी साजों के सामने कि अगर आप समझते हो कि दहशत गर्दों को पाकिस्तान में कोई जगह नहीं होनी चाहिए, मैं अगर समझता हूं ये कि जिन्होंने 9-10 मई का वाकया किया और किया इसलिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो वो किसी तौर पर भी किसी ड्राई क्लीन मशीन जो है वो वॉशिंग मशीन में धुल के साफ नहीं हो सकते। और अगर साफ किए जाएंगे तो 9-10 मई के बाद कोई बड़ा सान्या हो सकता है। आप ये कोई वर्कर है, कोई लीडर है, कोई सहूलतकार है, कोई क्यादत है,
جس کا جو رول ہے وہ رول کی اس کو سزا ملنی چاہیے. اور کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی 2017 میں ہوئی پاناما میں، جس کا افسانے میں ذکر پورے میں نہیں تھا، اس پر سزا دی گئی. آج اگر دوسرے ادارے میں بیٹھے انتہائی معزز، ہم ان کا احترام کرتے ہیں ان جسٹس کا جو اس کی عمران خان کی حقیقت بیان کرتے ہیں، وہ قوم پر احسان کرتے ہیں. میں نہیں چاہتا ابھی جن قاضیوں نے وہ سہولت کاری دی یا آج بھی دے رہے ہیں، مگر میں ان کا احسان مند ہوں جو آج حاضر سروس ہوتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں. جماعت اسلامی کی ریٹ میں بھی، جماعت اسلامی کی درخواست میں بھی، کہ نواز شریف کا پورے افسانے میں ذکر نہیں تھا. پاناما میں نواز شریف کو سزا دینا بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی زیادتی ہے، قوم کے ساتھ زیادتی ہے. تو اسی طرح کا سندیشہ، اس طرح کا آواز ہمیں دفاعی ادارے کے سابق لوگوں سے بھی ملتی ہے. مگر مجھے آج کوئی بتائے کہ مجھے تو یہ کافی نہیں ہے کہ اس کو پالا گیا، اس کو لایا گیا، نواز شریف کو کس طرح ہٹائے. اسی طرح میری گزارش ہے کہ عدلیہ، اگر عدلیہ سے 9-10 مئی کا واقعہ سانحہ کرنے والوں کو ثبوت ہونے کے باوجود بری کر دیا جائے گا، ان کی ضمانتیں فوری لے لی جائیں گی، تو میں اور آپ، یہ 23 کروڑ عوام، عدالت سے جو فیصلے ہوتے ہیں بھلے کسی کے حق میں ہوتے ہیں یا خلاف ہوتے ہیں، ہمیشہ ہم بھی یہ تبلیغ کرتے آئے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں کہ پھر اگر عدل کرنے والے جو فیصلہ کرتے ہیں اس کو قبول کیا جائے، اور اگر ثبوت کے باوجود ان کو بری کیا جائے گا. جس طرح کہ میں مثال دے سکتا ہوں ڈاکٹر یاسمین راشد، میں مثال دے سکتا ہوں پرویز علائی کی، بغیر نوٹس کے جب آپ ایک بڑی کرپشن کو بھی بری کر دیں گے، ثبوتوں کے باوجود بھی بری کر دیں گے. میں ثبوت کے طور پہ نام لے سکتا ہوں آل قادر ٹرسٹ کی، اس کے بینیفیشری جو ہیں، آپ ان کو اس طرح عدل کے نظام سے، اس قاضی سے اس کو اگر سہولت ملتی رہے گی تو مجھے یہ بتائیں کہ عدلیہ پر پھر کون اعتماد کرے گا. اور اس عدلیہ پر اعتماد اگر اٹھ گیا جو میری زندگی کا فیصلہ کرتا ہے، جو میرے فیوچر کا فیصلہ کرتا ہے، اور ہم خاندان اور یہ قبیلے اور یہ قوم جو ہے 23 کروڑ کی، یہ سر نگو کر کے وہاں سے نکلتے ہیں کہ عدالت کا فیصلہ آ گیا ہے، تو میرے پاکستان کو نقصان دینے والوں کے ثبوت موجود ہوں اور وہ بری ہو جائیں، ان کی ضمانتیں اگلے دن ہو جائیں، اور ضمانتیں بھی ایسی کہ آپ کو کوئی نہیں پکڑ سکے گا. اگلے 25 دن آپ جو چاہیں وہ بھی کر لیں، مگر آپ کو 25 دن تک کوئی نہیں پکڑ سکے گا. تو پھر سچ بولنا پڑے گا. اور سب سے زیادہ ضرورت میں سمجھتا ہوں جو دفاعی ادارے میں بیٹھے پالیسی ساز ہیں، ریاست کی ضرورت ہے، قوم کی ضرورت ہے، قوم کو یونائٹ کرنے والے. آج قوم سوال کر رہی ہے اور قوم التجا کر رہی ہے، قوم آپ سے یہ کہہ رہی ہے کہ خدا کے لیے رحم کریں، قوم کو اس کرب سے نکالیں کہ دہشت گرد کی تعریف کیا ہے اور سیاستدان کی تعریف کیا ہے، اور 9-10 مئی کو جو کچھ ہوا وہ بھی سچ سچ بتایا جائے کہ کون کون اس میں ملوث تھا. اور 2017 میں نواز شریف کو جس طرح ہٹایا گیا تھا، جن کے کہنے پہ ہٹایا گیا تھا، جو کردار اس میں ملوث تھے ان کو بھی بے نقاب کر کے نواز شریف کو تمام اداروں میں بیٹھے لوگ دو مل کے جا کے لے کے آئیں تاکہ پاکستان کو چلایا جا سکے. اب یہ چھوٹے چھوٹے تجربے کرنے سے، چھوٹے چھوٹے گروپ بنانے سے پاکستان نہیں چل سکتا.